लो जी पाकिस्तानियों, अब तो बहुत बड़ी बड़ी गवाहियां भी आने शुरू हो चुकी हैं और अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के पास कोई ऑप्शन, इनके पास कोई हल, कोई रास्ता नहीं रह गया जी। अब देखिए मुजम्मिल असलम की बात, उन्होंने एक बात की और लेकिन उससे पहले मैं आपको मरीम नवाज की बात बता दूं। मरीम नवाज कहती हैं जी, पंजाब के किसानों के लिए मजीद मुश्किलात, पंजाब हुकूमत ने सूबे से गंदम ले जाने से रोक दिया, गंदम स्मगलिंग की रोकथाम के लिए चेक पोस्टें कायम करने की हिदायत, नोटिफिकेशन। मुजम्मिल असलम कहते हैं, पहले किसान का नुकसान किया, अब मुल्क को तकसीम की तरफ ले जा रही है मैडम। एक सूबे से दूसरे सूबों को इजनास की तरसीलात को स्मगलिंग बोल दिया। इस तरह पंजाब को गैस, पानी और बिजली दूसरे सूबे फराम कर रहे हैं, क्या वो भी स्मगलिंग है? खुदा के वास्ते मोहब्बत के पैगाम दें। अब ये समीना पाशा की बात सुनिए, उन्होंने कहा है जी, उससे पहले मैं अरविंद केजरीवाल जो साथ लगा हुआ है वो कहता है जी, पाकिस्तान में भी यही हुआ, इमरान खान को जेल में डाल दिया गया, उसकी पार्टी छीन ली गई और उस निशान छीन लिया गया। अब मोदी भी भारत को पाकिस्तान बनाना चाहते हैं, ये अरविंद केजरीवाल ने कहा। तो उसके जवाब के अंदर फिर अब समीना पाशा ने कहा, माशाल्लाह अब लोग इलेक्शन धांधली के हवाले से हमारी मिसालें दिया करेंगे। वट अ फाल, धांधली करवाने वालों, सहूलत कारी करने वालों और उसका फायदा उठाने वालों को शर्म से डूब मरना चाहिए। अभी अदनान आदिल की बात सुने, कहते हैं कितना बासूल आदमी है वो जो इलेक्शन में अपनी वाज़ेह शिकस्त को तस्लीम ना कर सका और जाली झूठी फतह पर रुकने असेंबली बनना गवारा किया, लेकिन हर वक्त अपने आप को मजलूम बनाकर पेश करता है। नजम ज़ेडी कहते हैं, एस्टेब्लिशमेंट कहती हमें जुडिशरी से बचाओ, पीपल्स पार्टी और नून लीग कहती है आपने हमें हार्ड सीट पर बिठा दिया, ये तो बहुत हार्ड सीट है, अवाम हमें जूतियां मारने को तैयार है, पावर आपने ले ली, जिम्मेदारी हम पर ठोक दी। नजम सेठी ने फिर एक और बात भी की, कहते हैं अली अमीन गंडापुर सही कह रहे हैं, सूबे के जो पैसे हैं उनको मिलने चाहिए, जितनी इज्जत बाकी चीफ मिनिस्टर्स को मिलती है उतनी उनको भी मिलनी चाहिए। गवर्नर साहब धमकियां मत दें, इनकी कोई हैसियत नहीं है, ये 90 की दहाई नहीं है, गंडापुर के पीछे अवामी ताकत है, एक जज्बा है। बैरिस्टर सैफ कहते हैं, इस्लामाबाद पर कब्जा, गवर्नर हाउस पर कब्जा, अली अमीन गंडापुर ने जो कहा वो करके दिखाएंगे। मलिया हाशमी कहती, मलिया हाशमी का जवाब सुने लेकिन उससे पहले जो सवाल था नवाज शरीफ का, वो कहते हैं जी मेरे पास साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की ऑडियो मौजूद है। मलिया हाशमी कहती हैं, बेटी कहती है मेरे पास कई ताकतवर लोगों की वीडियोस मौजूद हैं। वालिद साहब कहते हैं मेरे पास साबिक चीफ जस्टिस की ऑडियो मौजूद है। आप लोग हुकूमत की जान छोड़ें और अपना डीवीडी सेंटर का काम शुरू कर लें, अवाम की जान बख्शी करें। नवाज शरीफ कहते हैं जी सच कहता हूं क्योंकि झूठ की मुझे आदत नहीं है। आपने कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बता देना है कि आप नवाज शरीफ को सच्चा इंसान समझते हैं या झूठा इंसान समझते हैं, क्योंकि आप लोगों की गवाही बड़ी जरूरी है। आप पाकिस्तानी कौम है, पाकिस्तानी अवाम है, आपकी बात सबसे ज्यादा मोतबर होती है। तो कमेंट सेक्शन के अंदर आपने ये जरूर बता देना है कि आप नवाज शरीफ को झूठा इंसान समझते हैं या सच्चा इंसान समझते हैं। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। अब नाज़रीन गिरामी हम आगे चलते हैं। लतीफ खोसा कहते हैं GDISPR 3 घंटे की प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सियासत कर सकते हैं, तो ये हुकूमती शख्सियात क्यों एस्टेब्लिशमेंट की तर्जुमान बन रही हैं? एमल वली खान की गवाही भी सामने आ गई है। कहते हैं मखसूस नशिस्तें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल PTI का हक है, मखसूस नशिस्तें उन्हें मिलनी चाहिए। हमाद अजहर कहते हैं एस्टेब्लिशमेंट बार बार इंतखाबात चुरा कर अवाम को इंतखाबी अमल से मायूस करना चाहती है। अवाम मायूस नहीं हो रही बल्कि गुस्से में आ रही है। रऊफ हसन कहते हैं अगर मुस्लिम लीग नवाज, पीपल्स पार्टी और MQM हमारा चोरी किया गया मैंडेट वापस कर दें तो हम आज इनसे बातचीत करने को तैयार हैं। मरियम नवाज कहती है जी किसानों से इसलिए गंदम नहीं खरीद रहे कि इससे करप्शन हो सकती है, अंदाजा लगा लीजिए। एजाज हसन कहते हैं जिस तरह एजेंसियां जजिस को धमकियां दे रही हैं और जजिस के कमरों में कैमरे लगाए गए हैं, ये तो चाहते हैं जमहूरियत को ही खत्म कर दें। तमाम हाई कोर्ट्स के जजिस कह रहे हैं कि हमें धमकियां मिल रही हैं। ओरिया मकबूल जान कहते हैं कि इमरान खान से ज्यादा कोई मजलूम शख्स इस मुल्क में नहीं है, जिस पर मिंबर और मेहराब से उलमाए कराम ने बहुतान तराशे और झूठ घड़े। अल्लाह के रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो किसी मुसलमान पर कुफ्र की तोहमत लगाता है वो वापस उस पर लौट कर आती है। अब इन्होंने ये बात इसलिए की है क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान है, उनका बयान था बानी PTI को यहूदी एजेंट कहना सियासी बयान था। अब ये अनवर मकसूद की बात सुने, कहते हैं इनसे जब इक्तदार चला जाए तो ऐसी बीमारियां लग जाती हैं जो मेडिकल की किताब में भी नहीं मिलती और बाहर भाग जाते हैं। फिर वहां बैठकर कहते हैं कि मैं चौथी दफा वापस आकर दूध की नहरें बहा दूंगा। अहमद जंजुआ कहते हैं इमरान खान को खत्म करने और तहरीक इंसाफ पर पाबंदी का मुतालबा करने वाले अख्तर इकबाल डार ने 8 फरवरी को NA 115 शेखुपुरा से इलेक्शन लड़ा, 66 वोट मिले, हल्के में 18वें नंबर पर आया और प्रेस कॉन्फ्रेंस PTV पर लाइव दिखाई गई। इमरान खान की वजह से कितने घरों की रोटियां लगी हुई हैं।
اب اس کے بعد آپ یہ عمران خان کی جیل میں صحافیوں سے گفتگو سنے کہتے ہیں بجٹ میں ٹیکسز گیس بجلی کے بلوں میں اضافے پر تنخواہ دار طبقہ باہر آ جائے گا. میں آج پیشن گوئی کر رہا ہوں کہ ان سے جون جولائی میں ملک سنبھالا نہیں جائے گا. اب یہ علی محمد خان کی بات سنے رہنما تحریک انصاف کی کہتے ہیں آپ عمران خان کی ایک تصویر کی مار ہیں, ان سے مقابلہ کیا خاک کریں گے. فیصل وابڑہ کی بات سنے کہتے ہیں جی حکومت کھیل کھیلنا بند کرے اور اداروں کو تحفظ دے. عمران خان نے آرمی چیف کو خط لکھا تو وہ ردی کی ٹوکری میں جائے گا, کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے. عطا تارڑ کی بات سنے کہتے ہیں جی کرغزستان کے معاملے پر وزیر اعظم شہباز شریف پچھلی 2 راتوں سے جاگ رہے ہیں. اب یہ اروند کیجریوال کا جو پورا بیان ہے وہ سن لیجئے. وہ کہتے ہیں جی پاکستان میں بھی یہی ہوا, عمران خان کو جیل میں ڈال دیا گیا, اس کی پارٹی چھین لی گئی, نشان چھین لیا گیا. اب مودی بھی بھارت کو پاکستان بنانا چاہتے ہیں. جنید سلیم کہتے ہیں ایک چیز عمران خان احمد خان نیازی کے حصے میں آئی ہے اور وہ ہے سحر. کروڑوں لوگوں کی محبت اور اعتبار کے ساتھ عمران خان کے سحر میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. پتہ نہیں فیصلہ ساز قوتیں اس بات کو سمجھنے سے کیوں قاصر ہیں. اب آپ یہ دیکھ لیجئے, نواز شریف نے کہا مجھے قوم سے گلہ ہے, ایک وزیر اعظم کو نااہل کیا گیا اور قوم خاموش رہی. تو شہباز گل نے جواب دیا مجھے عوام بھی اچھی نہیں ملی. میاں صاحب کا یہ وہ بیانیہ تھا جو ٹاؤٹ اور لفافے بتا رہے تھے. اب آپ یہ دیکھ لیجئے مزمل اسلم کہتے ہیں پنجاب کے کسانوں کو 3 لاکھ ٹن گندم خریداری کی آفر دی, 2 دن میں 15 لاکھ ٹن کی ڈیمانڈ آ چکی. بتایا جا رہا ہے میڈم نے صوبہ بندی کا حکم جاری کر دیا, سینکڑوں ٹرک چوکیوں پر کھڑے ہو گئے جو یعنی کہ مزید جو مرے ہوئے کو مزید مارنے کے برابر ہے. اب یہ یاسمین راشد کی بات سنے کہتی ہیں عمران خان کو مائنس کرنے کے دعوے کرنے والے یہ بھول گئے عزت اور ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے. عمران خان عوام میں مزید مقبول ہوتے چلے جا رہے ہیں. ایثار رانا کہتے ہیں شہباز شریف کس منہ سے لوگوں کو کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے ملک میں سرمایہ کاری کرو, اگر سامنے والا کہہ دے کہ اپنی طرف دیکھو جس کا اپنا سارا پیسہ ملک سے باہر انویسٹ ہے, تم اس قوم کا خزانہ لوٹ کر باہر لے جاتے ہو, تم لٹیرے ہو. ارشاد بھٹی کہتے ہیں اور آج مریم نواز نے ایلیٹ فورس کی وردی پہن لی, کیا مزاحیہ فلمیں چل رہی ہیں, وردی کا تو مذاق ہی بن گیا, وردی کا تو مذاق ہی بنا دیا گیا. ان شاہی بچوں نے ملک و قوم کو کھلونا سمجھ لیا ہے. یہ وہ ناظرین گرامی باتیں ہیں, یہ وہ بیان ہیں, یہ وہ اہم ترین چیزیں ہیں جو پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران پاکستانی قوم کے سامنے آئی ہیں. اور اب دیکھیں کہ حالات عمران خان نے کہا کس نہج پر پہنچ جائیں گے. دیکھیے آج مہنگائی عروج پر پہنچی ہوئی ہے, آج لوگ جو ہیں گرمی کے ستائے ہوئے ہیں اور اوپر سے مہنگائی کے ستائے ہوئے ہیں. یعنی کہ ایک تو یہ ہے کہ گرمی نے عوام کا جینا حرام کر کے رکھا ہوا ہے, تنگ کر کے رکھا ہوا ہے, اوپر سے آپ یہ دیکھیں کہ لوڈ شیڈنگ, پھر لوڈ شیڈنگ والی بجلی کی قیمت ڈبل, اور پھر آپ یہ دیکھ لیجئے کہ جو پیٹرول ڈیزل ہے اس کی بھی قیمتیں ڈبل کر دی ہیں. یعنی کہ عوام کہیں سے راضی کہیں سے خوش نہیں ہے. گندم کا حال دیکھ لیجئے, مریم نواز کہتی ہیں جی گندم جو ہے وہ خریدیں گے تو اس کے اندر کرپشن کا ڈر ہے, کرپشن کا خوف ہے. میرے بھائی بات یہ ہے کہ گندم تو جب سے پاکستان بنا ہے تب سے لے کر آج تک جو حکومتیں بنی ہیں وہ گندم خریدتی رہی ہیں, تو کیا ساری کرپشن کرتی رہی ہیں, کیا ساری کرپٹ تھی؟ اگر وہ ساری کرپٹ نہیں تھی اور وہ کرپشن نہیں کرتے تھے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے اندر ایبلٹی نہیں ہے کہ آپ کوئی کام بغیر کرپشن کے کروا سکیں, آپ کے اندر قابلیت نہیں ہے, آپ کے اندر یہ اتنا طریقہ کار ہی نہیں ہے کہ آپ کوئی بھی کام ڈھنگ سے کر سکیں. اور پھر آپ یہ بھی دیکھ لیجئے کہ ناظرین گرامی پاکستانی قوم ویسی کہاں. آپ دیکھیے مریم نواز نے, شہباز شریف نے, نواز شریف نے, اسحاق ڈار نے, آصف علی زرداری نے, بلاول بھٹو نے, سب نے سر توڑ زور لگا لیا ہے, سب اپنا اپنا جو کر سکتے تھے کر چکے ہیں, مگر اس کا رزلٹ, اس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج بھی قوم ان کو نہیں مان رہی ہے, آج بھی قوم ان کو ایکسیپٹ نہیں کر رہی ہے, آج بھی قوم ان کا ساتھ نہیں دے رہی ہے, آج بھی قوم ان کی بات نہیں سن رہی ہے, بلکہ قوم تو اس ایک تصویر کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے جس کو 25 رؤوف حسن کے مطابق جس کو 25 کروڑ پاکستانیوں نے دیکھا. یہ حالات چل رہے ہیں پاکستان کے اندر, یہ سچویشن چل رہی ہے پاکستان کے اندر, اس طرح کی چیزیں پاکستان کے اندر چل رہی ہیں. اور پھر آپ یہ دیکھ لیجئے کہ اب جس طرح سے ڈی جی ایس پی آر نے پریس کانفرنس کی تھی اور اس کے بعد پھر پاکستان تحریک انصاف نے پریس کانفرنس کی تھی, تو اب اس کے اوپر فیصل وابڑہ کہتے ہیں کہ عمران خان اگر آرمی چیف کو خط لکھیں گے تو وہ ردی کی ٹوکری میں جائے گا. یعنی کہ بات یہ ہے کہ اب اس سے تو یہ ثابت ہوتا ہے کہ جب عمران خان جیسے بندے کا خط ردی کی ٹوکری میں آرمی چیف کو جائے گا تو پاکستانی جو عوام ہے, بہت سارے لوگ ہیں وہ آرمی چیف کو خط لکھتے ہوتے ہیں اپنے مسائل کے لیے, اپنی ایشوز کے لیے, تو کیا پھر وہ بھی ردی کی ٹوکری میں جاتے ہوں گے؟ کیونکہ جب اتنے بڑے بندے کا خط ردی کی ٹوکری میں جائے گا تو وہ عام عوام کا کیا بنے گا؟ تو یہ وہ تمام تر چیزیں ہیں, یہ وہ تمام تر باتیں ہیں کہ جن سے پاکستان, آپ دیکھیں ان سارے حالات کے اندر آپ کوئی بھی نہیں, پاکستان مسلم لیگ نون کے اپنے لوگ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ جی اب جو یہ ان چیزوں
चीज़ों से हमारी हुकूमत जो है वो मजबूत हो रही है। पिछले 3 महीने तो हो गया ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को, बनी हुई हुकूमत को, यानी कि उसकी जगह पे रिप्लेसमेंट करके ये PDM 2 बना दी गई। तो इमरान खान जीता हुआ तो उसको हरा के ये काम कर लिया गया। तो 3 महीने तो हो गए नून लीग की हुकूमत बने हुए। आप मुझे बताइए कि कौन सी डेवलपमेंट सामने आपकी नज़र में आई है। आप मुझे बताइए कि पाकिस्तान का जो स्टैंडर्ड था वो दुनिया के अंदर ऊपर गया या नीचे आया। आप मुझे बताइए कि ये वर्दियाँ चेंज करने से, कभी एलिट फोर्स की वर्दी, कभी पुलिस की वर्दी पहन लेने से क्या पाकिस्तान के इश्यूज खत्म हो गए? नहीं, इश्यूज बढ़ रहे हैं और लोगों की नफरत, लोगों का गुस्सा बढ़ता चला जा रहा है। और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला पाकिस्तान के हालात के ऊपर रहम फरमाए, पाकिस्तान के हालात को बेहतर करे। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा।